अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों आज है 19 मार्च 2024। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को लेकर क्या अपडेट आया है वो इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। जैसा कि दोस्तों कल आप लोगों को बताया था कि 18 मार्च में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की कोर्ट के अंदर सुनवाई है, यानी कोर्ट के अंदर पेश होने की तारीख है। तो कल उनको जब कोर्ट के अंदर पेश किया गया था तो वहां पर क्या कुछ बातें हुई इस वीडियो के अंदर आप लोगों को बताने वाला हूं। वीडियो को लास्ट तक जरूर सुनना। दोस्तों आपको बताते हुए चलूं कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के वकील कल कोर्ट के अंदर पेश हुए थे। जैसा कि कल सोमवार का पीर का दिन था तो उनके दरमियान में बहुत सारी बातें हुई। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब पर जो पासा एक्ट लागू कर दिया गया है उसको हटाने की बहुत सारी बातें कही गई कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब कोई डेंजरस पर्सन नहीं है, कोई खूंखार इंसान नहीं है कि आपने उन पर पासा एक्ट लगाया। पासा एक्ट का मिसयूज किया जा रहा है, उनसे पासा एक्ट को हटा दिया जाए। जब हाईकोर्ट के जज ने मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के वकीलों की सारी बातों को सुना तो सारी बातों को सुनने के बाद फैसले को अभी तक नहीं दिया उन्होंने, यानी मुफ्ती साहब के हक में अभी तक फैसला नहीं आया। यानी जज जो है अब तारीख पे तारीख आगे बढ़ा रहे हैं। जो है हाईकोर्ट के उन्होंने फिर अगली तारीख दी है, अब तक उन्होंने कोई फाइनल फैसला नहीं सुनाया। दोस्तों जरूरी बात मैं आपको यहाँ पर यह बताऊं कि गुजरात के अंदर पासा एक्ट लगने वालों की तादाद पिछले 2 सालों के अंदर 5400 लोगों पर पासा एक्ट लगाया गया था, यानी 5400 लोगों पर पासा एक्ट लगा था। उनमें से 64% लोगों पर से पासा एक्ट को हटा दिया गया था। तो इससे पता चलता है कि गुजरात के अंदर पासा एक्ट को लेकर बहुत ज्यादा मिसयूज होता है। और दोस्तों मुफ्ती साहब के केस के अंदर भी यही बात है कि मुफ्ती साहब को 3 तरफ से जमानत मिल गई है। तो अब गुजरात की जो हाईकोर्ट है वो सारी बातों को और एक दूसरी तारीख के अंदर सारी बातों को सुनने के बाद मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को रिहाई देंगी। दोस्तों मैं दावे के साथ एक बात कह सकता हूं कि 100% इस बात के चांसेस है कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को आने वाले कुछ दिनों में जमानत मिलेंगी। उसकी वजह यह है कि गुजरात की जो हाईकोर्ट है, अहमदाबाद की जो हाईकोर्ट है, उन्होंने पिछले 2 सालों के अंदर 5400 लोगों पर जो पासा एक्ट लगाया था उनको उनमें से यानी हर 100 में से 64 लोगों पर से पासा एक्ट को हटाया है। वो इस बात को लेकर के ये पासा एक्ट लगने के हकदार नहीं थे। तो इसी तरीके से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब पर भी जो है पासा एक्ट लगाए हैं वो भी इसके हकदार नहीं है। ये कोर्ट जो है ये आने वाले कुछ दिनों के अंदर इस बात को जाहिर करेंगी और मुफ्ती साहब को रिहाई मिलेंगी। तो दोस्तों कुल मिलाकर बातें हैं कि मुफ्ती साहब के वकीलों ने सारी बातों को सामने रखा, सारी बातों को जज साहब ने सुना। अब उम्मीद और बल्कि 100% इस बात के चांसेस है कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब आने वाले कुछ दिनों में बड़ोदरा की सेंट्रल जेल से बाहर होंगे और उनको रिहाई का परवाना और जमानत इनको इंशाल्लाह मिल जाएंगी। आप दोस्तों मुफ्ती साहब का एक बयान छोटा सा मैं आपको लगा रहा हूं, इसको सुनकर जाए। चैनल पर एक्टिव रहना है आपको, कभी भी कोई भी अपडेट आएगा तो सबसे पहले सच्ची और पक्की खबर आप तक इंशाल्लाह मैं जरूर पहुंचाऊंगा। मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहन्नमियों में जो लोग होंगे उनका सिर्फ एक डाढ़ का दांत जो है ओहद पहाड़ के बराबर होगा और उनके बैठने की जगह मक्का और मदीने के दरमियान जो स्पेस है तकरीबन समझ लें 425 किलोमीटर, एक जहन्नमी के बैठने की इतनी बड़ी जगह है। और उन पर जो अज़ाबात हैं वो तरह तरह के अज़ाबात का जिक्र कुरान पाक में भी है। अल्लाह ताला ने फरमाया है, नारुल्लाहिल मुक़द्दतुल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा, ऐसी आग भड़काई गई है कि जिस आग को देखने के बाद ही दिल उछलने लग जाते हैं, जिस्म के अंदर दिल पकने लग जाता है, हड्डियों को चूरा चूरा कर देने वाली आग। कई तरह से उनके तज़किरे कुरान पाक में आए हैं। जब जहन्नम को क़यामत के दिन लाया जा रहा होगा तो वो अपने अंदर डाले जाने वाले जहन्नमियों को देखकर चिंगाड़ मारेगी, आवाज़ करेगी। कि कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला यूँ इरशाद फरमाता है, इज़ा रअतहुम मिन मकानिन बईदिन समिअू लहा तग़य्युज़न व ज़फ़ीरा। जब जहन्नम अपने अंदर आने वालों को दूर से देखती है तो खूब तेज़ आवाज़ में चीख मारती है और उसकी चीख सारे लोग सुनते हैं। और जब उसमें डाला जाने लगता है तो वो इतने गज़ब में होती है दोज़ख
اتنی غضب میں ہوتی ہے کہ اس کی آواز کی ہیبت سے اندر سارے لوگ ٹکڑے ٹکڑے ہونے کی طرح کیفیت میں آ جاتے ہیں. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں یوں فرماتا ہے یوم نقول لجہنم حل امتلأت، اس دن ہم کہیں گے اے دوزخ کیا تیرا پیٹ بھر گیا؟ وتقول حل من مزید، دوزخ کہے گی اور زیادہ ہو جائے تو اچھا ہے، اور زیادہ ہو جائے تو اچھا ہے. تو لوگوں سے بھرا جائے گا. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارہ، قرآن کہتا ہے کہ ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن انسانوں کو اور پتھروں کو بنایا جائے گا. جب جب انسان اس میں ڈالے جائیں گے آگ اتنی تیزی سے بھڑکتی چلی جائے گی. میرے عزیزو، دوزخ کے صفات میں جو بیان ہوا ہے، ایک بار نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرمائے، ایک بہت بڑی دھماکے کی آواز آئی. صحابہ سے حضور نے پوچھا کیا تم نے یہ آواز محسوس کی، کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں آج سے 70 سال پہلے جہنم کے منہ سے ایک پتھر گرایا گیا تھا، اس کی تہ میں اب جا کر کے وہ گرا ہے. یعنی جہنم کے اوپر سے اگر کوئی چیز گرائی جائے تو اس کے تہ میں جانے میں اسے 70 سال لگ جائیں. جبکہ یہ فرمایا گیا کہ آسمان جو آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی یہ بادل نہیں، آسمان جو حقیقی آسمان ہے، آسمان سے اگر زمین پر کوئی چیز گرا دی جائے تو صبح سے شام سے پہلے پہلے پتھر نیچے پہنچ جائے گا. جبکہ آسمان اور زمین کے بیچ کا فاصلہ 500 سال کا بتایا گیا، گھوڑے کی مسافت کا، حدیث پاک میں. تو یہ جو مسافت ہے اس میں ایک دن کے اندر ایک پتھر پہنچ سکتا ہے، اور دوزخ کے اندر پہنچنے کے لیے 70 سال لگ جاتے ہیں. تو اس کی گہرائی کا اندازہ کیا ہوگا، وہ کتنی گہرائی ہوئی. مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے یہ بیان فرمایا حدیث میں کہ اس جہنم کے 7 طبقے ہیں اور 7 دروازے ہیں، ہر ایک میں الگ الگ قسم کے لوگ ڈالے جائیں گے. مشرکین کا دروازہ الگ ہے، منافقین کا الگ ہے، کفر کرنے والوں کا الگ ہے، اور اس کے علاوہ جو ہمیشہ رہنے والے تو یہ ہو گئے. پھر جو عذاب چکھنے والے ہیں، چغل خوروں کا دروازہ ہے، سود خوروں کا دروازہ ہے، زنا کرنے والوں کا دروازہ ہے، چوروں کا دروازہ ہے. یہ سب دروازے ان الگ الگ گناہ کرنے والوں کے نام سے وہاں پر مرقوم ہیں. عزیزان گرامی وقار، دوزخ کو جو اس دن لایا جائے گا، فرمایا گیا کہ 70,000 فرشتے اس کو کھینچ کر کے لا رہے ہوں گے. جبکہ ایک فرشتے کی طاقت کا اندازہ کیا کر سکتے ہیں آپ؟ ایک فرشتہ یہ موجودہ پوری دنیا کو ہلا سکتا ہے. لیکن قیامت کے دن جہنم کو کھینچ کر کے لایا جا رہا ہوگا تو 70,000 فرشتے بیڑیاں ڈال کر کے جہنم کو لا رہے ہوں گے. اور جہنم کے کان بھی ہیں، جہنم کی آنکھ بھی ہے، جہنم کی ساری چیزیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ سنتی بھی ہے، بولتی بھی ہے اللہ کی بارگاہ میں. اور جب لایا جا رہا ہوگا فرشتے گھسیٹ کر کے لا رہے ہوں گے تو وہ اپنی بھوک کا احساس کرتی ہوگی، چیختی ہوگی، اور اس کی بھوک صرف اور صرف یہی انسانوں سے پوری کی جائے گی. کفاروں، مشرکین اور گنہگاروں سے اس کو بھرا جائے گا. میرے عزیزو، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یہ تم جو دنیا میں آگ جلاتے ہو یہ اس جہنم کی آگ کا 70واں حصہ ہے. یعنی 69 حصے اور اس کو تپایا جائے تو جہنم کی آگ ہوگی. ہم دنیا کی آگ کو سہ نہیں پاتے، ہم دنیا کی آگ میں اپنی انگلی نہیں رکھ پاتے، لیکن جہنم کی آگ اس سے 70 گنا زیادہ بھڑکائی ہوئی ہے. 1000 سال تک اس آگ کو بھڑکایا گیا تو سرخ ہو گئی، لال ہو گئی. پھر حدیث پاک میں ہے دوبارہ اس آگ کو 1000 سال تک بھڑکایا گیا تو وہ آگ سفید ہو گئی. پھر 1000 سال تک اس آگ کو تپایا گیا تو وہ کالی ہو گئی. اب فرمایا گیا جہنم کی آگ صرف اور صرف کالی ہے، وہاں روز